Follow me for more Islamic and informative video. Like, share, comment and don't forget to subscribe. अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम आंसा रमज़ान है और आज हम बात करते हैं कुर्बानी की फ़जीलत के बारे में। कुर्बानी करने वाले की 5 शराइत हैं: मुसलमान होना, आकिल होना, बालिग होना, मुकीम होना, मालिके निसाब होना। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं मुसलमान होना। मतलब क्या है इसका? मतलब ये कि किसी काफिर पर कुर्बानी करना जायज़ नहीं। कुर्बानी करना सिर्फ मुसलमान पर फ़र्ज़ है। आकिल होना, जो शख्स समझदार हो, मजनून और दीवाना ना हो, मतलब कि साइको ना हो, इस पर कुर्बानी करना फ़र्ज़ है। मजनून और दीवाने पर कुर्बानी करना फ़र्ज़ नहीं। बालिग होना, जो शख्स बालिग हो, इस पर कुर्बानी फ़र्ज़ है। नाबालिग पर कुर्बानी फ़र्ज़ नहीं। मुकीम होना यानी आप मुसाफिर ना हो, गैर मुसाफिर हो, यानी किसी जगह पर मुकीम हो, इस पर कुर्बानी फ़र्ज़ है। मालिके निसाब होना, मालिके निसाब होना यानी जिस शख्स पर ज़कात फ़र्ज़ है, इस पर कुर्बानी करना भी फ़र्ज़ है। यानी ज़रूरतें ज़िंदगी से ज़्यादा इसके पास माल हो, इस पर कुर्बानी फ़र्ज़ है। अगर किसी के पास 52.5 तोला चांदी हो तो इस पर कुर्बानी वाजिब है। अब हम कुछ अहादीस के बारे में डिस्कस करते हैं जो कि कुर्बानी के अबाउट हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बानी के दिन में आदमी का कोई अमल अल्लाह ताला के नज़दीक कुर्बानी करने से ज़्यादा प्यारा नहीं, और कुर्बानी का जानवर क़यामत के रोज़ अपने सींगों के साथ, अपने बालों और लहू के साथ हाजिर होगा, और कुर्बानी का खून ज़मीन पर गिरने से पहले पहले अल्लाह ताला के यहाँ एक ख़ास दर्जा में पहुँच जाता है। तो तुम लोग जी खुश करके कुर्बानी किया करो। ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या चीज़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा है। उन्होंने अर्ज़ किया कि हमको इसका क्या मिलता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बाल के बदले एक नेकी। उन्होंने अर्ज़ किया कि अगर ऊँट वाला जानवर हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर ऊँट के बदले भी एक नेकी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फातिमा उठ और अपनी कुर्बानी के पास मौजूद रह, क्योंकि पहला कतरा जो कुर्बानी का ज़मीन पर गिरता है, इसके साथ ही तेरे लिए तमाम गुनाहों की मग़फ़िरत हो जाएगी। सुबहान अल्लाह। याद रखें, क़यामत के दिन इस कुर्बानी का खून और गोश्त लाया जाएगा और तेरी मीज़ान अमल में
70 حصہ بڑھا کر رکھ دیا جائے گا اور ان سب کے بدلے نیکیاں دی جائیں گی۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا خاص آل محمد کے لیے ہے؟ کیونکہ وہ تو اس کے لائق بھی ہیں کہ کس چیز کے ساتھ خاص کیے جائیں، یا آل محمد اور سب مسلمانوں کے لیے عام طور پر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آل محمد کے لیے خاص بھی ہے اور سب مسلمانوں کے لیے عام طور پر بھی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قربانی کرنے کی گنجائش رکھے اور قربانی نہ کرے سو وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے۔ دیکھو اس میں کتنی زیادہ ناراضگی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہر کر رہے ہیں۔ اس لیے جس کے پاس گنجائش ہو وہ قربانی ضرور کرے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے حج میں اپنی بیویوں کی طرف سے ایک گائے قربانی کی، اور ایک روایت میں ہے کہ آپ نے بقر عید کے دن حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی طرف سے قربانی کی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی قربانیوں کو خوب قوی کیا کرو، کیونکہ وہ پل صراط پر تمہاری سواریاں ہوں گی۔ عالموں نے سواریاں ہونے کے 2 مطلب بیان کیے ہیں، ایک یہ کہ قربانی کے جانور خود سواریاں ہو جائیں گی، اور اگر کئی جانور قربانی کیے ہوں یا تو سب کے بدلے میں ایک بہت اچھی سواری مل جائے گی، اور یا ایک منزل میں ایک جانور پر سواری کریں گے۔ دوسرا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ قربانیوں کی برکت سے پل صراط پر چلنا آسان ہو جائے گا۔ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دمبے کی اپنی طرف سے قربانی فرمائی اور دوسرے دمبے کے ذبح میں فرمایا کہ یہ قربانی اس کی طرف سے جو میری امت میں سے مجھ پر ایمان لایا اور جس نے میری تصدیق کی۔ ویسے یہ غور کرنے کی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قربانی میں امت کو یاد رکھا۔ حنش رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ 2 دمبا قربانی کیے اور فرمایا ان میں سے ایک میری طرف سے ہے اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہے۔ میں نے ان سے ان کے متعلق گفتگو کی، انہوں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ کو اس کا حکم دیا تھا کہ میں اس کو کبھی نہ چھوڑوں گا۔